अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 11। एडवांस लेवल है इसका सोम, और उसमें हमारा पहला तकरीबन लेवल से हमने शुरू किए थे। पहले 8 असबाक में जमायर यानी वो एक नाउन की ही किस्म है, वो पढ़ी। फिर उसके बाद हमने अफ़ाल का एक सिलसिला शुरू किया था लेवल 1 से। लेवल 2 में भी मुकम्मल वही, और लेवल 3 के भी पहले 10 असबाक अफ़ाल की ही अकसाम में थे। आज हमारा जो है कुरानी अरबी में ग्रामर का पार्ट 2 शुरू हो रहा है। तो ग्रामर के अरबी में दो हिस्से हैं। एक को जिसको सर्फ के नाम से ताबीर किया जाता है, जो हमने लेवल 1 से शुरू किया और अभी तक इस लेवल के सबक नंबर 10 तक पढ़े हैं, वो अफ़ाल में है। और एक इसका ग्रामर का दूसरा पार्ट ये है कि जिसको नहव के नाम से ताबीर करते हैं। तकरीबन ये हर जबान की लैंग्वेज में इस तरह के कवानीन और कायदे होते हैं। जैसे इंग्लिश में भी हम जब ग्रामर को तकसीम करते हैं तो उसको 2 या 3 हिस्से में तकसीम कर लेते हैं। एक्ट, टेंसेस, पैसिव वॉइस, एक्टिव वगैरह, और इसकी तरफ डायरेक्ट नरेशंस वगैरह, और दूसरा जो है पार्ट्स ऑफ स्पीच की तरफ। तो सेम कोई अरबी जबान में भी ऐसे है। पहले अफ़ाल की गिरदानें हमने पढ़ी, अब इसका दूसरा पार्ट शुरू होने वाला है नाह। सर्फ और नाह में फर्क क्या है? सर्फ बात करती है कि एक पूरा लफ्ज मुकम्मल ये बना कैसे है, उसके पहले हरफ पर कौन सी हरकत है, दूसरे पे, तीसरे पे, चौथे पे, और वो सर्फ ज्यादातर उसकी बहस फेल से होती है। नाह का ताल्लुक इसम या फेल दोनों से हो सकता है, लेकिन ज्यादातर अस्मा से ताल्लुक है नाह का। और ये सिर्फ लफ्ज के आखिरी हरफ से बात करती है कि आखिरी हरफ पर आपने क्या पढ़ना है। तनवीन पढ़नी है, नहीं पढ़नी, जबर है, जेर होनी है, पेश होगी, तनवीन होगी, नहीं होगी, शुरू में अलिफ लाम होगा, नहीं होगा। इसी तरह वाहिद होगा लफ्ज, तस्निया तो कैसे होगा, जमा होगा तो कैसे होगा, तस्निया कैसे बनेगा, जमा कैसे बनेगा, और जमा की कितनी अकसाम हैं। तो ये जितनी भी अबहास हैं, अभी जितनी भी बहस इस लिहाज से होगी, वो कहलाती है नाह। नून हा वाव ना, ये ग्रामर का दूसरा पार्ट शुमार किया जाता है। तो गोया इसमें लफ्ज, एक लफ्ज से दूसरा लफ्ज, दूसरे से तीसरा लफ्ज, तीसरे से चौथा, कि एक लफ्ज से दूसरा कैसे बना, और नहीं बना नहीं, बनने का सवाल सर में होता है कि एक लफ्ज के साथ दूसरा मिलाए तो कैसे जुमला बन जाएगा। तो गोया के एक लफ्ज से बात होगी, फिर दो लफ्जों से बात होगी, फिर दो के साथ एक को मिला के जुमला, जुमले से फिर आगे मजीद। तो मुख्तलिफ अल्फाज को जोड़ करके जब जुमला और कलाम बनाया जाता है, ये नफ्स बताती है कि आप अल्फाज को कैसे जोड़ेंगे, उससे कैसे जुमला बनेगा, जुमले के बाद उनको कैसे आपस में रब्त करेंगे कि वो पैराग्राफ बनेगा। तो इस तरह लफ्ज, फिर उससे एक से दो, दो से तीन, जुमला, जुमले से कलाम, ये तरीका जो हमें नहव बताए। इसीलिए आज का हमारा जो पहला सबक है, वो उसमें जो पहली चीज जेर बहस है वो लिखी गई है मुफरद, सिंगल वर्ड, अकेला लफ्ज। फिर उसके बाद मुरक्कब, मुरक्कब की अगर से हम आगे तकसीम करेंगे। तो मुरक्कब की दो किस्में के, जब एक लफ्ज के बाद दूसरा उसके साथ मिलाया तो ये क्या बना। तो मुरक्कब की फिर दो किस्में पढ़ेंगे हम, कि एक लफ्ज के साथ दूसरा मिलाया तो अब ये आया मुरक्कब, दो जुमलों से मुकम्मल सेंटेंस और मफहूम बनेगा या नहीं बनेगा। इसका काफी सारा हिस्सा हम लेवल 1 में पढ़ चुके हैं। अगर एक लफ्ज के साथ दूसरा मिला तो कभी पूरा जुमला बन जाता है। जैसे आना आलिमुन, हुआ आदिलुन, हुआ और आदिलुन दो लफ्ज मिलाए जुमला बन गया। और कभी ऐसा भी होगा कि दो लफ्ज मिलाएंगे लेकिन वो जुमला नहीं बनेगा, जुमले के एक हिस्सा बनेगा, तो वो मुरक्कब होगा। अब मुरक्कब के आगे यहाँ से इकसाम शुरू हो जाएंगी। तो मुरक्कब के बाद ये दो मुरक्कब की किस्में यहाँ जिक्र करती हैं, मुजाफ मुजाफ इलैह, मौसूल से। गोया कि आज के सबक में हमारा सिंगल लफ्ज, अकेला कलमा, अकेला लफ्ज, अकेला वर्ड, फिर उसके बाद उसको मुरक्कब के दो मिला दिए जाएं
تو کیا بن سکتا ہے؟ تو ان دو کی دو، جب دو لفظ ملا لی جائے تو اس کی دو قسمیں ذکر کر دی کہ دو لفظ ملائے گے تو اس کے دو طریقے ہیں، ایک طریقے سے ان کو مضاف مضاف الیہ کہیں گے، ایک طریقے سے ان کو موصول صرف کہیں گے۔ تو گویا کہ یہ ہم آج 4 چیزیں اس سبق میں پڑھیں گے: مفرد، مرکب، مضاف مضاف الیہ، موصول صرف۔ یہ ہمارے سبق کا وہ ہے، لیکن اس سے پہلے کہتے ہیں کہ ساتھ ساتھ یہ اعادہ بھی کر لیں۔ اچھا، اب اس سے پہلے کہ ہم مفرد، مرکب، مضاف اور مرکب کی دو قسمیں اضافت اور مرکب توصیفی، مرکب اضافی اور مرکب توصیفی کو پڑھیں، اس سے پہلے ایک مرتبہ کہتے ہیں کہ پچھلے سبق کو دوہرا لیں تاکہ پتہ چلے کہ فعل رباعی بھی آپ نے پڑھا ہے۔ یہ نہ ہو کہ کب کسی دن سوال ہو کہ فعل رباعی کسے کہتے ہیں، کہتے ہیں کوئی ہوتا ہوگا، ایسے نہ ہو۔ تو اس کے لیے انہوں نے ایک مثال دوبارہ دے دی ہے: فعلل، فعلل، فعللو، فعللت، فعللتما، فعللتم، فعللت، فعللنا، فعللت، فعللتا، فعللنا، فعللتی، فعللتما، فعللتن، فعللت، فعللنا۔ اس کو کسی بھی فعل سے ہم پڑھ سکتے ہیں، جیسے وہ ہم نے پڑھا ہے زلزلہ سے: زلزلہ، زلزلہ، زلزلو، زلزلتا، زلزلتما، زلزلتم، زلزلت، زلزلنا، زلزلت، زلزلتا، زلزلنا، زلزلتی، زلزلتما، زلزلتن، زلزلت، زلزلنا۔ اب آ جاتے ہیں آج کے سبق کی طرح، اور وہ ہے نیا سبق ہمارا لفظ کی اقسام۔ جو چیز ہم زبان سے کہتے ہیں، نہیں، بہت سے باب ہیں، ہم نے بہت سے پڑھے ہیں۔ زلزلہ پڑھا ہے، وسوسہ پڑھا ہے، دمدمہ پڑھا ہے، کبکبہ پڑھا ہے، آسا آسا پڑھا ہے، دخرجہ ہے، اس کے علاوہ اور بھی بہت سے ہیں۔ آپ جتنے کہیں گے رباعی کے افعال مل جائیں گے، لیکن ہم نے کیونکہ قرآن مجید میں جو استعمال ہوتے ہیں ان کو ادب بنایا تھا۔ جی، نیا سبق لفظ کی اقسام۔ لفظ کی اقسام غور سے دیکھیے گا۔ لفظ دو قسم پر ہے، لیکن اصل تو لفظ ایک ہی قسم پر ہے۔ لفظ کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں لفظ کہتے ہیں ما یلفظ بہ اللسان، وہ ساؤنڈ، وہ آواز جو زبان نے نکالی، جو زبان سے نکلی، یعنی انسان کی زبان کے ساؤنڈ کو لفظ کہتے ہیں۔ اب یہ لفظ دو طرح کا ہے، یا تو اس کا معنی ہوگا جو ساؤنڈ زبان سے ہے، یا تو اس کی کوئی میننگ ہوگی، یا اس کی کوئی میننگ نہیں ہوگی، کوئی معنی نہیں رکھتا۔ تو یہ دو قسمیں فرسٹ بن جاتی ہیں کہ جو ساؤنڈ زبان، کیونکہ ما یلفظ بہ اللسان لفظ کہتے ہیں جو زبان سے نکلے، اور جو ساؤنڈ، جو چیز زبان سے نکلتی ہے وہ دو طرح کی ہو سکتی ہے: ایک وہ جو ساؤنڈ معنی رکھتی ہے اس، اور ایک ساؤنڈ وہ بھی ہوگی آواز تو زبان سے نکلی ہے لیکن اس کا کوئی معنی نہیں ہے، جیسے بہت سی آوازیں ہم نکالتے ہیں۔ لیکن اب ہمارا علم نحو میں جو ابھی ہم شروع کر رہے ہیں وہ بحث کرے گی، اس کے اندر جو ہم پڑھیں گے اس لفظ کے بارے میں جو میننگ رکھتا ہے، جو معنی رکھتا ہے۔ جو میننگ نہیں رکھتا، بہت سی زبان سے نکلنے والے ساؤنڈ ہیں جن کو کوئی میننگ نہیں ہے، اس سے بات نہیں ہوگی۔ اس کو عربی میں مہمل یا لفظ غیر موضوع کہہ دیتے ہیں کہ وضع ہی نہیں کیا گیا، ویسے نکل گئی زبان سے۔ جی، تو پہلی بات یہ ہوئی کہ ما لفظ کی تعریف کی گئی: ما یلفظ باللسان، جو ساؤنڈ الفاظ کے انسان کی زبان سے نکلتی ہے۔ پھر اس میں سے بامانہ سے ہم نے بات کرنی ہو۔ اب پھر اس کے بعد لفظ کی دو قسمیں ہو گئی۔ لفظ یا تو سنگل ہوگا، مفرد کہلاتا ہے، اکیلا لفظ، یا مرکب ہوگا۔ مرکب کا مطلب ایک سے زیادہ ہوں گے، دو، تین، چار، پانچ، چھ، کتنے بھی ہو سکتے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو مفرد، مرکب، مفرد، مرکب، ذہن میں رکھیے گا لفظ کی دو قسمیں ہوئی: مفرد، مرکب۔ مفرد کیسے؟ اب مفرد کی مثال دے دیں۔ ایک لفظ جیسے اللہ، ایک لفظ ہے۔ انزل، فعل ہے، ایک لفظ ہے۔ من، حرف ہے، ایک ہے۔
मिन समा, यहाँ असमा को ब्रैकेट में लिखा है सिर्फ बताने के लिए, क्योंकि मिन हर्फ अकेला कभी इस्तेमाल नहीं होता, किसी चीज के साथ आता है तो तब अपनी मीनिंग देता है। तो यहाँ असमा ब्रैकेट में लिखा है, गोया कि यहाँ मुराद सिर्फ मिन हमारी मुराद है। तो तीन लफ्ज हो गए, ये मुफरद है। अल्लाह अनजला मिनस समा, ये एक आयत से तीन हरफ लिए। अल्लाह अनजला मिनस समा, अल्लाह ने आसमान से उतारा है। तो अब हम इसमें देखते हैं कि लफ्ज कौन कौन सा है। अल्लाह ये नाउन है, अकेला लफ्ज है, लफ्ज है। अनजला अकेला लफ्ज है, मुफरद कहलाता है। मिना समा मिन हर्फ जार है, तो एक इसम की मिसाल दी, एक फेल की मिसाल दी, एक हरफ की दी। गोया के लफ्ज जो जबान से निकला है वो इसम भी हो सकता है, वो फेल भी हो सकता है, और वो तीसरी किस्म हरफ भी हो सकता है। तीनों में से कोई हो सकती है। अब आ जाते हैं मुरक्कब। अच्छा, मुरक्कब के लफ्ज से ये आता है कि ये कोई मुरब्बा ही है। मुरक्कब उसके समझ में आ जाता है कि ये कोई चीज है। मुरक्कब एक से ज्यादा अल्फाज हो, जैसे रब्बुल आलमीन, रब्बुल आलमीन दोनों इसम है। रब और आलमीन दो इसम मिले हैं, मुरक्कब हो गया। और मुरक्कबी हम किस पढ़ चुके हैं, मुरक्कब इजाफी। और दूसरी मिसाल मुरक्कब की, युमिनून बिल गैब। अब इसमें तीन लफ्ज आ गए, युमिनून फेल भी है, इसमें फाइल भी है, और बिल गैब जार मजरूर। तो ये मिसाल आ गई मुरक्कब की। लेकिन अभी सबसे पहले हमारा जो ताल्लुक है वो, अच्छा ये पुराना सबक है हमारा, इसम फेल हर्फ पढ़ चुके हैं, नाउन वर्ब और पार्टिसिपल। अब हम आते हैं कि आज हमने क्या पढ़ना है। सबसे पहले मुफरद। मुफरद तो हमने पढ़ लिया कि सिंगल वर्ड, अकेला लफ्ज। जब भी कहीं होगा अकेला लफ्ज तो वो मुफरद है। अब इसकी बहुत सी मिसालें हो सकती हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके ग्रुप में एक एक्सरसाइज दे दूं जिसमें आप मुफरद और मुरक्कब को इलादा इलादा आपने करना है। तो मुफरद सिंगल वर्ड, अकेला लफ्ज, और मुरक्कब जो दो या दो से ज्यादा अल्फाज से मिलकर बने, मुरक्कब की है। मुरक्कब दो या दो से ज्यादा, दो अल्फाजों, जैसे उसकी मिसाल हमने दे दी, गुलाम मुजैदीन, गुलाम मुश्तबा, अब्दुल्ला, अब्दुल रहमान, अब्दुल लतीफ, इजाफत आप पढ़ चुके हैं। या दो से ज्यादा हो, जैसे युमिनून बिल गैब। इसके अलावा और भी बहुत सी हैं। तो मैं कोशिश करूंगा कि आज आपको एक एक्सरसाइज भेज दूं जिसमें आप इन दोनों को, मुफरद और मुरक्कब की पहचान कीजिएगा अपने ग्रुप में। सबक अब आती है मुरक्कब की अकसाम। तो दूसरी चीज हम पढ़ेंगे जो आज अहम है, वो मुरक्कब की अकसाम है। तो आज मुरक्कब की दो अकसाम पढ़ेंगे, मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफी। और फर्स्ट ऑफ ऑल मुरक्कब की दो किस्में के, एक है मुरक्कब नाकिस, एक है मुरक्कब ताम। मुरक्कब नाकिस, मुरक्कब ताम। नाकिस से ये बात क्लियर हो रही है कि जो हुदूरा हो, मुकम्मल ना हो। और मुरक्कब ताम का मतलब है जो मुकम्मल हो, जैसे ही उसको बोला जाए मुकम्मल मतलब मफहूम बात क्लियर हो जाए। तो अब देखिएगा मुरक्कब की अकसाम। मुरक्कब, मुरक्कब नाकिस, मुरक्कब ताम। मुरक्कब नाकिस अधूरा, मुकम्मल नहीं हुआ। मुरक्कब ताम जो मुकम्मल हो चुका है। अब मुरक्कब नाकिस और मुरक्कब ताम दोनों की दो दो किस्में हमारे पास। मुरक्कब नाकिस की दो किस्में, इजाफी और तौसीफी। मुरक्कब नाकिस इजाफी, मुरक्कब, ये मुरक्कब का लफ्ज इसके साथ लगा है, मुरक्कब नाकिस तौसीफी। और फिर मुरक्कब की दूसरी किस्म आ गई, मुरक्कब ताम। मुरक्कब ताम की दो किस्में हैं, जुमला इस्मिया, जुमला फेलिया। जुमला इस्मिया, जुमला फेलिया। यहां तक बात दोबारा है कि मुरक्कब को तकसीम कर रहे हैं। फिर आते हैं लफ्ज जो जबान से निकले और माना रखता हो। फिर इसको अकेला हो, सिंगल हो, तो ये मुफरद कहलाता है। जब ये दो और दो से ज्यादा हो जाए तो ये मुरक्कब बन जाता है। फिर मुरक्कब की दो किस्में हुई, मुरक्कब नाकिस उदूरा,
مرکب تام، جو مکمل ہو جائے. پھر مرکب ناقص کی بھی دو قسمیں ہیں، مرکب اضافی، مرکب توصیفی. اور مرکب تام کی بھی دو قسمیں، مرکب تام اسمیہ اور فعلیہ. اچھا، یہاں مرکب ناقص اور تام دونوں کی دو دو قسمیں بتائیں گے. مرکب ناقص کی بھی ایک قسم بتائی اضافی اور دوسری توصیفی. اور مرکب تام کی بھی دو قسم بتائی ہیں، جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. کیا اتنی ہی ہے ٹوٹل قسمیں؟ نہیں، اور بھی ہے. مرکب ناقص کی بھی تین قسمیں اس کے علاوہ ہیں، لیکن ان کا استعمال قرآن کریم میں کام ہے نہ ہونے کے برابر ہے. اس لیے یہ کہ برڈن آپ پر بہت زیادہ نہ ہو جائے، اس لیے ان کو ذکر نہیں کیا. اس طرح مرکب تام کی بھی صرف یہ جملہ اسمی اور جملہ فعلیہ نہیں، ایک اور قسم بھی ہے، جملہ انشائیہ بھی ہے. اور آگے اس جملہ انشائیہ میں بھی آگے ہے جملہ تمنائیہ بھی ہے، جملہ ترجیہ بھی ہے. لیکن ان کو ذکر نہیں کیا کہ ان کی اتنا استعمال نہیں ہوتا. جملہ تعجبیہ بھی ہے، لیکن ان کا ذکر نہیں کیا کیونکہ وہ اتنی زیادہ ضرورت نہیں پڑتی. پوری گرامر جو وہ ان کے ارد گرد ہوتی ہے. مرکب ناقص، مرکب تام، مرکب ناقص کی دو اہم قسمیں اضافی اور توصیفی جو ہر جگہ استعمال ہوتی ہیں. اور اس طرح مرکب تام کی بھی دو اہم قسمیں، جملہ اسمی اور جملہ فعلیہ، یہ اکثر استعمال ہوتا ہے. اس کے علاوہ انشائیہ وہ بھی استعمال ہوتا ہے، امر اور نہیں جس کو ہم کہتے ہیں. اور مرکب تمنائی، مرکب یہ ہے باقی، لیکن وہ کم استعمال ہوتی ہے. لیکن ضرورت پڑی تو ہم تھوڑا مختصر ان کو بھی پڑھیں گے. تو آج گو ہے کہ ہمارا سبق تھا مرکب مفرد، مرکب اور مرکب کی دو اقسام، پہلے مرکب ناقص، مرکب تام. پھر مرکب ناقص کی دو قسمیں، مرکب اضافی اور مرکب توصیفی. اور مرکب تام کی بھی دو قسمیں، جملہ اسمیہ اور جملہ فعلیہ. تو امید ہے کہ آج اتنا سبق کافی ہے. کل انشاءاللہ جب یہ اگلی کلاس پیر کو ہوگی تو پھر اب ہم ناقص کو مزید ڈیٹیل سے پڑھیں گے، تفصیل سے پڑھیں گے. مرکب ناقص کی بھی کچھ جو قسمیں یہاں نہیں ہیں ان کو بھی ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں گے، اور آکے مرکب ناقص کی اضافی اور توصیفی کو تفصیل سے پڑھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک.